बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कल वज़ीर आज़म इमरान खान की पब्लिक कॉल्स में तकरीर सुनकर मुझे एक शेर याद आया, मेरे जहन में आया, बल्कि आपके लिए इरशाद फरमा देता हूँ कि तुमसे पहले जो एक शख्स यहाँ तख्त नशीन था उसको भी अपने खुदा होने पे इतना ही यकीन था। मुझे इमरान खान की बातें सुनकर ऐसा लगता है कि इनके दरबारियों ने उनको इंतहाई खुद फरेबी का शिकार कर दिया। कौम से वो ऐसे बात करते हैं जैसे बादशाह सलामत कोई एहसान फरमा रहे हैं। जब कभी बुरा वक्त आता है या इनसे इनकी कारकर्दगी के बारे में सवाल किया जाता है, वो आगे से एहसान जताना शुरू हो जाते हैं। कल उन्होंने इस हवाले से क्या कहा, मैं आपको सुनाता हूँ, जरा सुने। मैं फिर से कहता हूं, जिस आदमी को अल्लाह ने सब कुछ दिया है उसको क्या जरूरत पड़ी थी कि अपनी जिंदगी सारी लगाए, अपना घर बार सारा कुछ लगा के एक घटिया लोगों से हर रोज बुरे भरी गालियां सुने। लेकिन मैं इसको जहाद समझता हूं। आपको है जो इनसे पूछे कि आप भाईजान सियासत में आए क्यों थे, आपने झूठे वादे क्यों किए, आप हालात से इतना ना वाकिफ थे कि आप कहते हैं मैं अकेला कुछ नहीं कर सकता, अवाम और इदारे मेरा साथ दें। अवाम क्या डंडे लेके सड़कों पे आए? आपको वोट दिया यार, आपको मुल्क का वज़ीर आज़म बनाया, सारे गवर्नर, वज़ीर आला, वज़ीर, मुशीर, इदारों के सरबराह सब आपकी मर्जी के लग गए। अब किस किस को उठाकर आपने लगा दिया और हर एक को वसीम अकरम प्लस का खिताब दे रहे हैं। इंसान को क्या चाहिए होता है? ताकत, वो आपने ले ली। फिर पैसा आपकी ज़रूरत नहीं, क्योंकि जब एटीएम कार्ड जेब में हो और एक से ज़्यादा एटीएम हो तो पैसा जेब में रखा नहीं जाता। वैसे भी आजकल तो डिजिटल दौर है। क्यों आपने चुन चुन कर अपने पार्टी के एटीएम मशीन्स को आला ओहदों पर बिठाया? कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने आपकी खिदमत करके आला सरकारी ओहदे हासिल किए और उन्होंने मुल्क की बदनामी के अलावा और कुछ नहीं आपको पल्ले से दिया? मुल्क किसके फैसलों की वजह से बर्बाद हुआ? अवाम का बेड़ा गर्क हुआ। आप फरमा रहे हैं कि सब ठीक है। आपसे किसने कहा था कि हज़रत उमर फारूक की मिसालें दे देकर लोगों को आप अपना बातें सुनाएं? क्योंकि आपने अपना होमवर्क इक़्तिदार में आने से पहले किया ही नहीं था। इक़्तिदार में आकर भी 3.5 साल हो गए, आपको कुछ पता ही नहीं अभी तक कि क्या करना है। क्यों सारे फसली बटेरे अपनी काबीना में शामिल किए? क्यों इक़्तिदार की खातिर कॉम्प्रोमाइज़ किया? किसने आपकी मिन्नतें की थी? कौम पर कर्जा डबल करके, IMF का गुलाम बनाकर, लोगों को बेरोजगार करके, मुल्क को तकरीबन बैंकरप्ट करके अब आप कह रहे हैं कि मेरे पास सब कुछ था, मुझे क्या ज़रूरत थी 2% के लोगों की बातें सुनने की? तो आपके पुराने साथी आपके बारे में क्या कह रहे हैं? आपके नज़रियाती साथी आपके बारे में क्या कह रहे हैं? आपके पास जो कुछ था, यहाँ कौम का वक्त ख़राब करने आप क्यों आए? आपको अपने झूठे दावे इनका जवाब तो देना पड़ेगा। आपकी हुकूमत और वज़ीरों और मुशीरों के जो 3.5 साल में अरबों रुपए लगे हैं, उसका तो जवाब देना होगा ना। रोज़ाना जो आप हेलीकॉप्टर्स की सैरें कर रहे हैं, उसका भी जवाब देना होगा। खान साहब फरमाते हैं कि अगर मैं हुकूमत से बाहर निकल गया तो ज़्यादा खतरनाक होऊंगा। अरे अभी तक तो मैं चुप हूँ और तमाशे देख रहा हूँ। अगर सड़कों पे निकल आया तो आपके लिए छुपने की जगह नहीं होगी। 35 सालों में सब ने मिलकर जो इस मुल्क के साथ किया है, लोग अब पहचान चुके हैं। आप समझ जाएं, जो लावा नीचे पक रहा है, लोगों को सिर्फ आपकी तरफ दिखाना है। फिर कोई लंदन भाग रहा होगा, पहले भी लोग भागे हुए हैं, बाकी भी इधर उधर जा रहे होंगे। लेकिन मैं आपको एक और ज़रा खबरदार करना चाहता हूं। अगर मैं गवर्नमेंट से बाहर निकल गया, मैं आपके लिए ज़्यादा खतरनाक हूं। अभी तक तो मैं चुप करके या ऑफिस में बैठा होता हूं और तमाशे देख रहा होता हूं। मैं अगर सड़कों पर निकलाया ना, तो आपके लिए छुपने की जगह नहीं होगी। यही वो धमकी है ना जो समझा जा रहा है कि इमरान खान ने अपनी मनमानी करने से पहले एस्टैब्लिशमेंट को धमकी दी है। उन्होंने किसी का नाम नहीं लिया, लेकिन जिनके लिए कहा उनको तो पता चल गया। अब आपको भी पता चल गया कि पस मंज़र क्या चल रहा है। मैंने एक वीडियो की थी, जो तीर इमरान खान के लिए शहतीर बन सकता है। ऐसे मामलात खुल कर बयान किए थे कि अगर इमरान खान अपने इक़्तिदार को टूल देने के लिए अहम तय्युनाती अपनी मर्जी से करना चाहते हैं, तो उस धमकी पर सलीम साफ़ी का कहना है, मैं भी आपको खबरदार करना चाहता हूँ कि किसी गलत फहमी में ना रहना। आप जिनको धमकी दे रहे हैं ना, वो आपको अच्छी तरह पहचान चुके हैं। आपने अभी तक सिर्फ उनके लाड़ देखी है, मार नहीं। अगर आपके खिलाफ पहले वादा माफ गवाह असद उमर और जुल्फी बुखारी ना बने, तो मेरा नाम शिबली फराज रख लें। धमकियों पे मरियम नवाज़ का कहना है कि आपके धमकियों के इक़्तिदार से निकाला गया तो मज़ीद ख़तरनाक हो जाऊँगा, गीदड़ भपकियों के अलावा कुछ नहीं। जिस दिन आप इक़्तिदार से निकले, अवाम शुक्राने के नफिल पड़ेंगे। ना आप नवाज शरीफ हैं जिसके पीछे अवाम खड़ी थी, ना ही आप बेचारे हो मजलूम हैं। आप साजिशी हैं, मकाफात अमल का शिकार हुए हैं। मुशर्रफ ज़ैदी ने ट्वीट की कि लोगों में इंतशारी कैफियत पैदा करके कुर्सी पर सवार रहना, क्या ये है इसकी सोच में इंसाफ फैलाना? ये किस तरह की गुफ्तगू है? क्या पाकिस्तानी अवाम को धमकी दे रहे हैं, या इनको जिन्होंने इनका चुनाव किया था? अफसोस।
اس بعد وزیر اعظم صاحب فرماتے ہیں کہ پرویز مشرف نے 2 خاندانوں کو NRO دیا، قوم جانتی ہے، اپوزیشن کا وقت دے کر ظلم ختم ہو چکا ہے۔ شہباز شریف کو اپوزیشن لیڈر نہیں، قوم کا مجرم سمجھتا ہوں۔ اس نے 8 ارب روپے کے گھپلوں کا نیب کو جواب دینا ہے۔ عدلیہ سے اپیل کی کو ملک پر رحم کرے، روزانہ کی بنیاد پر ان کے کیس کی PTM اور TLP سمیت سماعت کرے۔ سب سے بات کرنے کو تیار ہوں، لیکن چوروں، ملک لوٹنے والوں سے مفاہمت سے نہیں، اور سمجھوتا ملک اور قوم سے غداری ہوگی۔ اب آپ ان کی ٹون پہ غور کریں اور ان کی باتوں پہ۔ یہ ثانیہ APS کے مجرموں سے بات کرنے کو تیار ہیں، لیکن وہ لوگ جن کو جیلوں میں ڈالنا ان کا اپنا مفاد ہے، کیونکہ وہ اقتدار ان کے ہاتھ سے چھین سکتے ہیں۔ ان کے سیاسی رقیب ہیں جن کو باہر بھیجنے کے لیے ان کی حکومت کے اپنے بورڈ نے لکھ کر دیا کہ نواز شریف کا علاج پاکستان میں ممکن نہیں۔ کیا چیف جسٹس اس بات کا نوٹس لیں گے کہ ملک کا وزیر اعظم عدالت کو کہہ رہا ہے کہ ہم پہ رحم کریں، جیسے عدالتیں دانستہ طور پہ ملک کو تباہ کر رہی ہوں؟ اب اس ملک کے وزیر اعظم کو ترجیحات بھی بتانی پڑیں گی کہ چوری جو کہ ثابت نہیں ہوئی وہ قتل سے بڑا جرم تو نہیں ہو سکتی۔ جوش خطابت میں بولنے سے پہلے تھوڑا سوچ لیا کرے۔ آج کل وزیر اعظم صاحب کو ویسے بھی کچھ اچھا نہیں لگ رہا۔ میڈیا جب ان کے گن گا رہا تھا سب ٹھیک تھا، میڈیا کی جے جے ہو رہی تھی، لیکن جیسے ہی میڈیا نے آئینہ دکھانے کی کوشش کی برا مان گئے۔ خان صاحب فرماتے ہیں میڈیا ہم پہ تنقید کرے، پروپیگنڈا نہ کرے۔ جان بوجھ کر فیک نیوز کے ذریعے مایوسی پھیلائی جا رہی ہے۔ اگر اتنے برے حالات تھے تو ملک کو دیوالیہ ہو جانا چاہیے تھا، بے روزگاری بڑھ جانی چاہیے تھی۔ میں اکیلا کچھ نہیں کر سکتا، عوام اور اداروں کو ساتھ دینا ہوگا، عدالتیں آزاد ہیں، ان کی بھی ذمہ داری ہے۔ جیلوں میں کوئی طاقتور ڈاکو نہیں، وہاں قید چھوٹے لوگوں کو بھی چھوڑ دینا چاہیے۔ کس نے چھوڑا چور ڈاکوؤں کو؟ کون ہے جو آپ کے خلاف پروپیگنڈا کر رہا ہے؟ آپ تو سچ بولتے تھے نا، مجبوری میں اقتدار سے چپکنے والے نہیں تھے نا، اب آپ کیوں بلیک میل ہو رہے ہیں؟ کون ہے جو آپ کو سڑکوں پہ آ کے مزے چکھا سکتا ہے؟ کون آپ کو اپنی منمانی کرنے سے روک رہا ہے؟ تو چلو یہ تو عمران خان نے مانا کہ وہ زبردستی اقتدار سے چپکے ہوئے، اور ان کا بس نہیں چل رہا۔ جب انہیں اقتدار سے گھسیٹ کے نکالا جائے گا تبھی وہ لوگوں کو حقیقت بتائیں گے، حقیقت بھی وہ جس کو وہ حقیقت سمجھتے ہیں۔ خان صاحب آپ تو کہتے تھے نا کہ اگلے 5 سال بھی میں پورے کروں گا، کون سا تیر آپ نے مارا کہ جو آپ دوبارہ آ جائیں گے؟ اتنے اعتماد سے کہنے کا مطلب ہے جو کھیل آپ نے 2018 میں رچایا، کیا اسی کی دوبارہ تیاری کی جا رہی ہے؟ وہ کون سا کارنامہ ہے جو آپ کو نہ صرف دوبارہ منتخب کروائے گا بلکہ 10 سال تک اس قوم پر مزید عذاب نازل ہوگا؟ آپ نے قوم کو اپنے سیاسی مخالفین کی کرپشن اور احتساب پہ ڈھنڈورا پیٹ کر بے وقوف بنایا، اور آپ تو اپنے اقتدار میں بھی احتساب نہیں کر سکے۔ لیکن بس اب نہیں، اب لوگ مزید بے وقوف نہیں بننا چاہ رہے۔ سارے مافیاز اپنے ارد گرد اکٹھے کر کے ہمیں مافیا پہ بھاشن دے رہے ہیں۔ اور بس معاف کر دو یار، کرپشن بڑھ گئی ہے، غربت بڑھ گئی ہے، بھوک بڑھ گئی ہے، لیکن کوئی بات نہیں، ہمارا پرائم منسٹر تو ایماندار ہے جس کے ارد گرد سارے مافیاز اکٹھے ہیں، پھل رہے ہیں، پھول رہے ہیں۔ اب خان صاحب کی باتیں سنیں بندہ سر پکڑ کے بیٹھ جاتا ہے کہ موصوف فرماتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں سب سے بڑی خرابی ہے یہاں طاقتور کے لیے ایک اور غریب کے لیے دوسرا قانون ہے۔ قانون کی بالادستی ختم ہو چکی ہے۔ اس وقت جیلوں میں کوئی طاقتور ڈاکو نہیں، بدعنوان لوگوں کی اس معاشرے میں کوئی جگہ نہیں۔ 3.5 سال سے آپ اس ملک کے سیاہ و سفید کے مالک ہیں اور باتیں ایسے کر رہے ہیں جیسے کوئی مطلق العنان کرپٹ اور ظالم شخص اس ملک پہ حکومت کر رہا ہے۔ وہ خان صاحب آپ کو اللہ کا واسطہ ہے، کنٹینر سے اتر جائیں، بہت دیر ہو جائے گی۔ اور جاتے جاتے آپ کو یہ خبر دے دوں کہ بارش کا پہلا قطرہ گر چکا ہے، ابھی موسلادھار بارش کا انتظار ہے۔ ملک میں احتساب کے علمبردار اور کرپشن کے سب سے بڑے دشمن جنہوں نے ملک میں احتساب کو مذاق بنا دیا، شہزاد اکبر، انہوں نے استعفیٰ دے دیا۔ جی آپ سمجھ گئے، وزیر اعظم کے مشیر برائے احتساب وہ اب استعفیٰ دے چکے ہیں۔ انہوں نے اپنی ٹویٹ میں کیا لکھا؟ I have tendered my resignation today to the Prime Minister as advisor. I sincerely hope the process of accountability continues under leadership of PM IK as per PTI's manifesto. I will remain associated with party and keep contributing as member of legal fraternity. چلیں اب کم از کم پریس کانفرنس کا بوجھ تو ذرا میڈیا سے کم ہوگا۔ آپ کو میں ایک بات بتاؤں، لیکن شہزاد اکبر کے اوپر بھی احتساب ہونا چاہیے، جو انہوں نے براڈ شیٹ کو پیسے دیے، جو انہوں نے باہر کی کمپنیوں کو پیسے دلوائے، اور جو انہوں نے جھوٹے الزام لگائے اور وہ کسی عدالت میں ثابت نہیں ہوئے۔ انہوں نے ملک کے اندر انویسٹمنٹ آنے سے روکی۔ شہزاد اکبر کے اوپر بڑے سنگین الزامات ہیں، میرا ڈر ہے کہ یہ ملک سے بھاگ جائیں گے، ان کو اب روکنا پڑے گا۔ لیکن اگلے 2 دن بڑے اہم ہیں، اس میں کچھ اور بھی استعفے آ رہے ہیں میری اطلاع کے مطابق۔ چڑیل کس کس کا بتا رہی ہے، کون کون استعفیٰ دے رہا ہے، اگلے ویلاگ میں اس کا بتا دوں گا کوشش کر کے۔ انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔